का मुहाफिज कौन होगा? इन खेमों का मुहाफिज किसी को रहना तो जरूरी है। मेरे पास इमामत का पर्चा तुम्हारे हिस्से में आएगा, इस वजह से तुम्हें जिंदा रहना जरूरी है। मुस्तफा के नबूवत का फैज उस इमामत के जरिए मुस्तफा के उम्मत तक पहुंचनी है, इसलिए तुम्हें जिंदा रहना होगा। इमाम आली मकाम ने तसल्ली दिया। उसके बाद सैयदा शहरबानों से फरमाया, सैयदा ज़ैनब से फरमाया कि मेरी सकीना का ख्याल रखना। सैयदा सकीना जब तक आ गई, उन्होंने कहा, बेटा, अब बाबा आप कहाँ जा रहे हैं? मुझे इन करबला के रेगिस्तान में तन्हा छोड़ के किसके हवाले? कहाँ जा रहे हैं बाबा? आप मत जाओ, आपके बगैर मैं बिस्तर पे सोती नहीं हूँ। सकीना और आपके सीने के अलावा कहीं आज तक जुदा न हुई। बाबा मैं आपको जाने नहीं दूंगी, वहां तो जो भी जाता है वापस नहीं आता। बाबा अगर आप चले गए तो मैं अपना बाप किसे कहूँ? सकीना को गोद में लिया, इमाम ने प्यार किया। उसके बाद सकीना को शहरबानों के गोद में लेके कहा, मेरी सकीना का ख्याल रखना। आप सुलझना पे सवार हुए और सुलझना से कहते हैं कि घोड़ा आगे बढ़, मगर वो आगे नहीं बढ़ रहा है। फिर आपने कहा आगे चल, मगर वो बिल्कुल रुका हुआ है, आगे नहीं बढ़ता। बार बार सर को आपकी जानिब उठाता है। जब इमाम फरमाते हैं घोड़ा चलता क्यों नहीं, वो बार बार आपकी जानिब देख रहा है। जब इमाम ने कदमों की जानिब घोड़े के देखा तो क्या देखा? सकीना ने घोड़े के पैरों को थाम रखा है और कह रही है, घोड़ा वहां मत ले जा मेरे बाबा को जहां से कोई वापस नहीं आता। इमाम नीचे उतरे, तसल्ली दिया, सकीना को नामूसे मोहम्मद के हवाले किया, सबको समझाया, नसीहत फरमाई कि मेरे बाद रोना धोना नहीं, मेरा इम्तिहान खत्म होगा, तुम्हारी आजमाइश शुरू होने जा रही है। रसूलुल्लाह की सुन्नत पे अमल करना, शरीयत का दामन मत छोड़ना। उसके बाद आप शिमर के सामने उतर पड़े। शिमर ने और पूरे फौजों ने इमाम से मुकाबला करने के लिए बड़े बड़े ताजा दम पहलवानों को इकट्ठा अलग रखा गया और बड़े बड़े सूरमाओं को, बड़े बड़े पहलवानों को अलग बचा के रखा गया था। इमाम पाक के लिए जब इमाम मुकाबले में पहुंचे, आपने खुतबा दिया, आपने समझाया। उसके बाद उन्होंने कहा अब कोई मसला नहीं है। आखिरी वक्त तक इमाम ने खुतबा दिया है कि अभी भी तलवार रोक लो। जब सब कोई कट गया तब भी इमाम ने खुतबा दिया है कि अभी भी सवेरा है, रोक लो। मगर अमर बिन साद ने कहा अब कोई फायदा नहीं, एक ही सूरत है, या तो यजीद की बैयत करो या मुकाबला करो। आपने फरमाया हाँ, अब तुम में से जो मुझसे मुकाबले के लिए भेजना चाहते हो उसको भेज दो, हमसे बैयत की उम्मीद मत रखना। अब बड़े बड़े सूरमाओं को, बड़े बड़े पहलवानों को आपके मुकाबले में जब उतारा गया तो सरदारे अली का बेटा, रसूलुल्लाह का नवासा, आपको तलवार भी चलानी है, इसलिए कि तलवार न चलाते तो शहीद आजम कौन कहता। आपको मुजाहिदाना ललकार भी लेना है और आपको शहीद भी होना है, क्योंकि अगर शहीद नहीं होंगे तो शहीद आजम का लक़ब कैसे मिलेगा। आपने जब तलवार उठाई तो किसी का पटका उठा के पटका, वो जमीन पर चला गया। आपने इतनी तलवारें चलाई कि करबला के मैदान में खून की नालियां बहने लगी। होश नहीं था जब तक के बड़े बड़े सूरमा थे, एक का एक से मुकाबला होता रहा, कोई जिंदा वापस बच के नहीं गया। अंधाधुंध तलवारें चलने लगी, तब तक के हज्जाज ने कहा, अमर बिन साद ने फौजों को कहा
ایک ایک اگر مقابلے میں جاتے رہو گے تو کوئی نہیں بچ پائے گا. چاروں طرف سے حسین کو گھیرو اور گھیر کر کے آپ پر پہلے تیر چلاؤ. جب زخم زیادہ ہو جائے تب قریب جا کر کے تلواروں کی بارش کرنا. ایسا ہی کیا گیا. اتنے تیر چلے کہ ذوالجناح ناکام ہو گیا. آپ کو مجبوراً میدان کارزار میں ایک طرف اترنا پڑا. یہاں تک کہ تلوار چلتی رہی, شمشیر ذوالفقار چل رہی ہے, یزیدیں کٹ رہے ہیں. ایسا لگ رہا تھا کہ مصطفیٰ کا بیٹا سروں کا کھیت بو دے گا شام کے کربلا, شامیوں کے سروں کا کھیت بو دے گا کربلا میں. وہ لومڑیوں کی طرح دبک رہے ہیں. رسول اللہ کا بیٹا اپنے قوت جو ہے قوت خیبر شکن کی برابر ضربیں پڑتی رہی ہے. یہاں تک کہ ہزاروں تلوار آپ پہ برسنے لگے, ہزاروں تیروں کا مینا اٹھنے لگا. بیک وقت جب زخموں سے چور ہو گئے, جبریل علیہ السلام آپ نے ہاتھوں میں وہ فتح ہوتے سمے عظیم کی سند لیے بڑی بے صبری سے انتظار کر رہی ہے. جنت کو سجایا جا چکا ہے اور جنتی دولہا کے لیے کربلا میں سواری بھیجی جا چکی ہے. حوض کوثر نواز رسول کے استقبال میں اتنے بہانے سے جوش مار مار کے باہر تک ابل پڑتا ہے. پورے آراستہ پیراستے ہو کر کے اور نواز رسول کے استقبال میں کھڑی ہے. ملائکے مقربین کو کربلا میں اتارا جا چکا ہے. تب تک کہ ایک تیر زہر ہلاہل میں بجھا ہوا امام کے پیشانی میں گھس گیا. ایک تیر آپ کے پیشانی میں لگا اور دوسری تیر آپ کے حلقوم اقدس میں لگا. آپ کے حلق سے خون کا پھوارا جاری ہوا. چلو میں بھر کر کے آپ نے اپنے خون کو آسمان کی جانب پھینکا. آج بھی دیکھتے ہیں کہ جب سورج ڈوبتا ہے تو پچھم کے جانب سرخی ہوتی ہے, آسمان کا کنارہ سرخ ہو جاتا ہے. آپ سوال کرو علامہ مصباحی صاحب, مولانا ظہور صاحب اور دیگر علماء سے, یہ کیا ہے؟ تو وہ جواب دیتے ہیں یہ کربلا والے حسین کا لہو ہے. اسی لیے سورج ٹوٹتے وقت وہ سرخی اس لیے نکلتی ہے. اے سنیوں, اپنے لمحات زندگی میں حسین کی شہادت کو نہ بھولنا. اسی لیے وہ روزانہ شام کو سورج ٹوٹتے وقت پچھم میں نظر آتا ہے. امام اسلام کے شہزادوں, بالکل تقریر کا مقطع, آخری بات اور بڑی اصلاح کے ساتھ آپ کو دے رہا ہوں. اگر پسند نہ جائے تو دعا دیجئے گا. ایک سوال اٹھاتا ہوں آپ کے سامنے. کربلا میں امام حسین کے بعد ریکارڈ ہے, تاریخ ہے کہ امام حسین جب شہید ہو گئے اس کے بعد کوئی بھی بچہ شہید نہیں کیا گیا. بولو سچ ہے کہ نہیں؟ امام حسین کے بعد کربلا میں وہ بھی نہیں شہید کیا گیا جو حسین کے بعد امامت کا سب سے بڑا حقدار تھا, سید الساجدین, سیدنا امام زین العابدین. وہ بھی نہیں شہید کیے گئے. تو اگر حسین کو توجہ امامت کے لیے شہید کرنا ضروری تھا تو حسین کے بعد زین العابدین کا شہید ہونا اور بھی ضروری تھا. مگر ریکارڈ ہے کہ حسین اگر کربلا میں سب سے پہلے شہید ہو جاتے تو سب بچ جاتے.